अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी 13 साला कज़न नायाब मेरे चचा की अकलौती बेटी थी। हम डबल मंजिला मकान में रहते थे, जिसमें हम ऊपर वाले पोर्शन में और मेरे चचा यानी नायाब के वालिद नीचे वाले हिस्से में रहाइश पजीर थे। हम दो भाई थे और मेरे वालिद मलेशिया में काम करते थे और उनका ज्यादातर वक्त वहीं पर गुजरता था और वो 3-4 माह बाद ही पाकिस्तान का चक्कर लगा पाते थे। मैं घर में अपने भाई से बड़ा था, इसलिए मेरा अपने छोटे भाई असलम और अपनी कज़न नयाब पर भी बहुत रोब चलता था। बल्कि ट्यूशन भी मैं ही उन दोनों को पढ़ाता था। नयाब कम उम्र होने की वजह से मेरे सख्त लहजे पर सहम जाया करती थी, यानी कि मुझसे काफ़ी डरती थी। यहाँ तक कि मुझसे बात भी ठीक तरह नहीं कर पाती थी, बल्कि मेरे सामने हकलाने लगती थी, हिचकिचाने लगती थी और उसकी ज़ुबान से ठीक से अल्फाज भी नहीं निकल पाते थे। वो मुझसे इस कदर डरती थी कि मुझे देखते ही उसकी रंगत फीकी पड़ जाती थी और मैं जब उसे यूं डरी और सहमी हुई को देखता तो मुझे ये सब बहुत अच्छा लगता था, इसलिए मैं उसे अक्सर डराए रखता था। ये उन दिनों की बात है जब मैं बचपन से लड़कपन और फिर नई नई जवानी में कदम रख रहा था। उस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 17 बरस थी, इसलिए मुझे जिनसे मुखालिफ की तरफ देखकर एक अनदेखी सी कशिश महसूस होने लगी थी। वालिद मेरे सर पर ना थे तो स्कूल के लड़कों के साथ रहकर मैंने सिगरेट पीना भी शुरू कर दी थी और कुछ गैर मुनासिब मवाद भी देखने लगा था, जिससे मेरा दिल और जज्बात कभी कभी बेकाबू से हो जाते थे। मेरा भाई तकरीबन नयाब का ही हम उम्र था, इसलिए वो दोनों मुझसे ही पढ़ते थे। एक बार छोटे भाई की तबीयत ठीक नहीं थी और वो ट्यूशन पर नहीं आ सका, लिहाजा अब मुझे अकेली नयाब को ही ट्यूशन पढ़ानी थी। उन्हीं दिनों रात को मैं एक गैर मुनासिब क्लिप देखकर सोया था, जिसके असरात अभी तक मेरे दिमाग पर बाकी थे। फिर जब नयाब पढ़ने के लिए आई तो उस वक्त उसने नेट का फ्रॉक पहना हुआ था, जिसमें वो बेहद खूबसूरत लग रही थी, बिल्कुल किसी नाजुक सी गुड़िया जैसी। और ऊपर से वो मुझसे डरती भी बहुत थी। उसकी आंखों में यही खौफ देखकर न जाने क्यों मेरा दिल उसकी तरफ और ज्यादा माइल होने लगता था। और आज तो मैं चाहकर भी नयाब से नजरें नहीं हटा पा रहा था, शायद इसलिए क्योंकि वो आज अकेली थी। फिर मैंने कहा, नयाब क्या कर रही हो, जल्दी से अपनी किताबें निकालो। लिहाजा उसने जल्दी से अपनी किताबें निकाली और लफज ब लफज उंगली फेरते हुए उन्हें पढ़ने लगी। उसकी नेट की फ्राक के बाजू नहीं थे। उसके नरमो मुलायम और सफेद गोरे चिट्टे बाजू देखकर मेरे दिल को कुछ अजीब सा होने लगा। मेरी सांसें एकदम से तेज होने लगी। फिर मैंने कहा, नयाब अपनी कुर्सी मेरे बराबर में रखो, मेरे पास आकर बैठो। चूंकि वो मुझसे डरती थी, इसलिए चुपके से अपनी कुर्सी उठाकर उसने मेरे पास रखी और मेरे बराबर में बैठ गई। फिर मैंने उसका होमवर्क उसे बताया और उसका सर तपै दीदार करने लगा। और जैसे जैसे मैं उसे देखने लगा, उसे देखकर मेरा दिमाग भी घूमने लगा। पता नहीं क्यों वो मुझे बेइंतहा प्यारी लगने लगी थी। दिल चाहने लगा कि हाथ से छू कर देखूं कि वो क्या रिस्पॉन्स देती है। फिर जैसे ही मैंने अपने हाथ की उंगलियां उसके गोरे बाजू पर फेरनी शुरू की तो वो घबराने लगी, बार बार अपना बाजू पीछे करती और जब इस दौरान वो मुझे देखती तो मैं उसे घूरने लगता। मैंने उसे कहा कि तुम अपना काम करो। उसका बाजू छूते हुए पता नहीं क्यों मेरे अंदर के जज्बात मुझे आखिरी हदों तक उकसाने लगे। मैं अपने हाथों की हरकत कभी उसकी कमर पर करने लगता तो कभी उसके बाजू पर, और इस दौरान वो इस कदर नर्वस हो गई कि रोने लगी। मैंने कहा, तुम्हें क्या हुआ है, सबक क्यों नहीं याद कर रही, तुम रुक क्यों गई हो? जिस पर वो कहने लगी, अफजल भाई प्लीज मुझसे दूर रहें, ऐसा ना करें, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मैंने कहा, तुझे क्या अच्छा नहीं लग रहा? वो कहने लगी, आपका छूना मुझे अच्छा नहीं लग रहा, प्लीज मुझसे दूर रहें। उसकी बात सुनकर मुझे अपनी गलती का फौरन से एहसास हुआ। मैंने कहा, ठीक है। दोबारा मैंने उसको नहीं छुआ। उसे जल्दी से होमवर्क करवा के कमरे से बाहर भेज दिया। मैंने जल्दी से कमरा बंद किया और सिगरेट की डब्बियां निकालकर सिगरेट पीने लगा। पता नहीं क्यों मेरे दिमाग में नयाब जैसे बस चुकी थी। मैंने खुद को झटका, फिर बाहर क्रिकेट खेलने चला गया। मैं काफी दिन फिर नयाब से ठीक से बात नहीं कर सका। मुझे ये भी एहसास था कि वो मेरी चचाजाद है, मुझे उसके साथ ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए। छोटी भी है, कम उम्र भी है। लेकिन फिर वही बात कि मैं ज्यादा समझदार नहीं था। नए नए जज्बात बदले थे।
اس لیے کبھی کبھی بے خودی سی چھانے لگتی تھی۔ شاید اس کی وجہ موبائل پر دیکھے گئے وہ کلپس تھے جن کا میں اب عادی ہونے لگا تھا۔ دوسری چیز شاید سگریٹ تھی۔ میں اپنے کمرے میں اکیلا رہنا بھی پسند کرتا تھا، اور جب سے میں نے سگریٹ پینی شروع کی تھی، میں نے اپنی والدہ سے بھی کہہ دیا تھا کہ میں اب بڑا ہو گیا ہوں، مجھے الگ کمرہ چاہیے۔ پھر جب میں نے 10ویں جماعت کا ایگزام پاس کیا تو میرے کافی اچھے نمبر آئے، کیونکہ میں پڑھائی میں بہت اچھا تھا۔ ان دنوں میں میرے والد بھی ملیشیا سے پاکستان آئے ہوئے تھے۔ میں نے ان سے موٹر سائیکل لینے کی فرمائش کی تو میرے بابا نے مجھے موٹر سائیکل بھی لے کر دے دی۔ پھر تو میری آوارہ گردیاں اور بھی زیادہ بڑھنے لگیں۔ کبھی کبھی میں اپنے چھوٹے بھائی اور نیاب کو بھی بائک پر بٹھا کر ساتھ لے جاتا، انہیں آئس کریم کھلا کر لے آتا، لیکن بہرحال میرا رویہ ویسا ہی تھا۔ نیاب کو دیکھ کر، اس کی آنکھوں کے خوف کو دیکھ کر میں بار بار اس پر روب جماتا رہتا تھا۔ ایک بار میں شام کو کرکٹ کھیل کر اپنے کمرے میں آیا تو نیاب پہلے سے ہی میرے کمرے میں موجود تھی۔ اس نے ہاتھ میں میری سگریٹ کی ڈبیا اور لائٹر پکڑ رکھا تھا۔ یہ دیکھ کر تو میں ڈر گیا۔ میں نے فوراً سے اپنا کمرہ بند کیا اور تیز قدم اٹھاتا ہوا اس کے پاس آ گیا۔ اس دوران وہ اپنے دھیان میں کھڑی تھی، میری طرف اس کی پشت تھی۔ میں نے اس کا بازو پکڑ کر اس کو سیدھا کیا اور اس کے ہاتھ سے سگریٹ کی ڈبیا اور لائٹر لے لیا، اور اسے اتنے غصے سے دیکھا کہ وہ ڈر کر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے کہا، میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ تو میرا لہجہ بلند ہوا، اس کی تو جیسے جان نکل گئی، چہرے پر ہوائیاں اڑی، کہنے لگی، افضل بھائی میں نے کہا، یہ ہکلانا چھوڑو اور سیدھا سیدھا بتاؤ کرنے کیا آئی تھی یہاں؟ میرے کمرے میں کیوں آئی تھی؟ وہ رونے لگی، کہنے لگی، دائی اماں نے کہا تھا ذرا چادر سیدھی کر دو، مجھے نہیں پتا تھا یہاں سگریٹ پڑی ہے۔ اصل میں اپنے چچا کو سپورٹ کرتا تھا، والد یہاں نہیں تھے، اس لیے چچا میری اور چھوٹے بھائی کی ایکٹیویٹیز پر بڑی نظر رکھتے تھے۔ ان کے سامنے میں بالکل انسان کا بچہ بن کر رہتا تھا۔ کبھی سگریٹ پیتا بھی تو اس کے بعد تیز خوشبو والی چند کوئی چیزیں کھا لیتا تھا تاکہ میرے منہ سے سگریٹ کی بو نہ آئے۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ اگر نیاب کے منہ سے چچا کے سامنے کچھ نکل گیا تو میری شامت پکی ہے، وہ میرے بابا کو بتا دے گی اور فوراً مجھ پر سختیاں شروع ہو جائیں گی۔ میں نے کہا، اگر تمہاری زبان سے یہ بات نکلی نہ کہ میں سگریٹ پیتا ہوں، کسی کے بھی سامنے تم نے کچھ بھی کہا نا، اماں کے سامنے یا چچا کے سامنے یا چچی کے سامنے، تو نیاب میں تمہاری جان لے لوں گا۔ وہ خوف کے مارے کپ کپانے لگی۔ میرے غصے کو دیکھ کر اس کی جان نکلتی تھی۔ نفی میں سر ہلانے لگی، کہنے لگی، کسی سے کچھ نہیں کہوں گی۔ پھر یہ بات وہیں پر ختم ہو گئی۔ اب وہ میرے کمرے میں نہیں آتی تھی۔ وقت یوں ہی گزرتا رہا۔ ایک بار تایا ابا بڑے غصے سے میرے کمرے میں رات کے 12 بجے آئے۔ میں اس وقت سگریٹ پیتے ہوئے موبائل پر کچھ ایسا دیکھ رہا تھا جسے دیکھ کر مجھے بہت سکون ملتا تھا، جس کا سین کچھ یوں تھا کہ ایک نوجوان برٹش لڑکا ایک لڑکی کے ساتھ وہ سب کرنے کے لیے اسے ہراساں کر رہا تھا، اور وہ لڑکی بھی ڈری سہمے خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مجھے بھی ڈری سہمی ہوئی لڑکیاں اپنی طرف بہت جلد مائل کر لیتی تھی۔ ابھی میں یہ سین دیکھ ہی رہا تھا کہ اسی پل اچانک سے میرے کمرے کا دروازہ کھلا اور سامنے چچا بڑے غصے سے مجھے دیکھ رہے تھے، کیونکہ تب میرے ہاتھ میں نہ صرف موبائل تھا بلکہ سگریٹ بھی تھا۔ لہذا چچا کو اپنے سامنے دیکھ کر میں بری طرح سے بوکھلا کر رہ گیا۔ اس سے پہلے کہ موبائل بند کرتا، چچا میرے پاس پہنچ گئے، میرے ہاتھ سے سگریٹ چھینی، میرا موبائل پکڑ کر دیکھنے لگے تو گویا میری جان نکل گئی۔ میری والدہ بھی تھوڑی دیر بعد اندر آ گئی، کہنے لگی، طارق کیا ہوا؟ لیکن انہوں نے تو میری ماں کی کوئی بات ہی نہیں سنی۔ چند ہی سیکنڈ میرے موبائل کی سکرین کے مناظر دیکھنے کے بعد چچا نے ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر دے مارا اور کہنے لگے، بدتمیز لڑکے، میرے بھائی صاحب یہاں نہیں ہیں تو کیا تم ان کی پیٹھ پیچھے ان کی محنت پر اور ان کی امیدوں پر پانی پھیرتے ہوئے تمہیں یہ سب کام کرو گے؟ شرم نہیں آتی تمہیں سگریٹ پیتے ہوئے؟ میری جان نکلی تھی کہ انہیں کیسے پتا چلا کہ میں سگریٹ پیتا ہوں۔ پھر انہوں نے موبائل پکڑ کر میری والدہ کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے کہا، بھابھی، آپ کیوں بچوں پر توجہ نہیں دیتی؟ یہ دیکھیں،
ये क्या देख रहा था? वो वीडियो जब मेरी वालदा ने मेरे मोबाइल पर देखी तो अपनी नजरें झुका गई, मोबाइल बंद किया और मुझे गुस्से से देखने लगी। चचा ने फिर से मजीद 2-4 लगातार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारे, जिनकी शिद्दत से मेरा दिमाग एकदम से चकरा कर रह गया। इसी दौरान अपने शौहर की गुस्से भरी आवाजें सुनकर चची भी ऊपरी मंजिल पर आ गई। छोटा भाई भी आ गया, बस नयाब ही थी जो नहीं आई थी। उसी पल मैं समझ गया कि ये जरूर उसी ने मेरी चचा से शिकायत लगाई है। मुझे उस पर बहुत गुस्सा आने लगा, लिहाजा गुस्से में आग बगोला होकर मैं उसी वक्त ये इरादा कर चुका था कि अब मैं किसी भी सूरत उस लड़की को छोड़ूंगा नहीं। वो 13 साल की हो चुकी थी और मैं 17 साल का नौजवान था। 12वीं जमात में पढ़ता था और इस उम्र में लड़के अपनी ही उड़ान में उड़ रहे होते हैं, किसी के रूप में नहीं आते। वो समझते हैं कि हमारी बादशाहत है और अपनी बादशाहत करना अच्छा भी लगता है। मैं अपने चचा से थप्पड़ खाता रहा। वो थप्पड़ मुझे अपने मुंह पर कम और अपने अंदर कहीं ज्यादा महसूस हो रहे थे। फिर मैंने अपने चचा के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगी, कहा आइंदा ना तो ऐसी वीडियो देखूंगा, ना ही सिगरेट पीऊंगा। चचा का गुस्सा कुछ कम हुआ तो मेरी वालदा के पास आकर कहने लगे, भाभी आप इसे रात को मोबाइल नहीं देंगी। मेरी माँ को तो जैसे मौका मिल गया था, मैं जब भी मोबाइल उठाता मेरी माँ मेरे पास आ जाती, यूं देखने लगती कि मैं क्या कर रहा हूं। मेरे बाहर जाने पर भी कुछ देर पाबंदी लगी रही। मुझे नयाब पर बड़ा गुस्सा आता था। काफी दिन से वो ट्यूशन पढ़ने भी नहीं आ रही थी। एक दिन मैंने अपने छोटे भाई असलम से कहा, जाओ जाकर नयाब को बुला के लाओ, पढ़ना नहीं है। उसने असल में मुझे नयाब से चचा का बदला लेना था। मुझे 100% यकीन था कि ये सब कुछ नयाब ने उन्हें बताया होगा। इकलौती बेटी थी, माँ बाप की लाडली भी थी, कोई बात उनसे छुपाती नहीं थी। मेरा भाई उसे बुलाने गया लेकिन वो पढ़ने नहीं आई। मुझे उस पर और भी गुस्सा आने लगा। एक बार मेरी वालदा कहने लगी कि मैं तुम्हारी चच्ची के साथ बाजार जा रही हूँ। असलम भी मेरे साथ ही तैयार हो गया। घर में अब सिर्फ नयाब थी या मैं था। चचा अपने काम पर गए थे। चची मुझसे कहने लगी, नयाब सो रही है, वरना मैं उसे भी बाजार ले जाती। तुम ऐसा करो, अपना पोर्शन बंद करके नीचे ही बैठ जाओ। मैंने कहा, जी ठीक है, आप जाएं, बेफिक्र होकर जाएं। मुझे तो जैसे मौके की तलाश थी। जैसे ही वो लोग बाजार के लिए गए, मैंने नीचे का दरवाजा बंद किया और नयाब के कमरे में आ गया। कमरे का दरवाजा बंद किया और कुंडी लगा दी। नयाब सो रही थी। मैं जब उसके पास आया, उसके चेहरे को देखा तो कुछ देर उसका चेहरा देखता रह गया। वो सोई हुई बहुत प्यारी लग रही थी। मेरे अंदर के जज्बात मुझे गुस्ताखी पर उकसाने लगे। मैं उसके पास बैठ गया, उसके चेहरे पर आने वाली लड़कियों को अपनी उंगली से पीछे करने लगा, उसके चेहरे के नकूश पर हाथ फेरने लगा। उसके अंदर कुछ खोने सा लगा। एकदम ही वो उठकर बैठ गई। मुझे अपने पास देखकर घबरा कर फौरन से उठी। मैं भी कुछ होश में आया था। कहने लगी, अफजल भाई आप मुझे दोबारा से अपने चचा के थप्पड़ याद आने लगे। मैंने कहा, तुमने चचा को बताया था ना कि मैंने सिगरेट पी थी। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे का रंग फक हुआ था। कहने लगी, नहीं नहीं, मैंने कुछ नहीं कहा, मैं कुछ भी नहीं जानती। मैंने कहा, झूठ मत बोलो, मेरे चचा को ख्वाब नहीं आया था कि मैं सिगरेट पीता हूं। तुम्हारी वजह से चचा ने मुझे बहुत मारा और आज मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। ये सुनकर वो घबरा गई, बेड से उठकर खड़ी होने लगी। मैंने उसका बाजू पकड़ा और दोबारा से उसको बेड पर बिठा दिया। मैंने कहा, घर पर इस वक्त कोई नहीं है, चची और अम्मी बाजार गई हैं, असलम भी उनके साथ बाजार गया है, तो आज तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। ये सुनकर उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। खौफ से उसकी जान निकल रही थी और उसकी आंखों में खौफ देखकर मेरा दिल चाह रहा था कि बस उसे देखता रहूं, उसके खौफ से लुत्फ उठाता रहूं। उसने अपने दोनों हाथ मेरे सामने जोड़ दिए। कहने लगी, मैंने कुछ नहीं बताया। उस दिन अम्मी अब्बू बातें कर रहे थे, उन्होंने आपको सिगरेट पीते हुए देखा था किसी लड़के के साथ। मैं सच कह रही हूं मेरे भाई, मैंने कुछ नहीं बताया था। प्लीज मुझे कुछ मत कहना।
میں نے کہا جھوٹے بہانے مت بناؤ، یاد رکھنا میں اپنا بہت برا بدلہ لوں گا تم سے، ساری زندگی یاد رکھو گی۔ یہ جو تھپڑ میرے منہ پر مارے ہیں نا چچا نے، یہ تمہاری زندگی کو اجیرن بنا کے رکھ دیں گے۔ یہ کہہ کر میں اس کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں اب بھی جب کبھی اسے دیکھتا تو اسے غصے سے گھورنے لگتا۔ وقت کے ساتھ ساتھ میں چچا کے تھپڑ بھی بھول گیا۔ اس سے ہوا یہ تھا کہ میں نے سگریٹ چھوڑ دی تھی اور موبائل میری اماں ویسے ہی مجھے رات کو نہیں دیتی تھیں۔ آہستہ آہستہ میری عادت چھوٹ گئی اور میں اس بات کو بالکل فراموش کر گیا تھا۔ پھر بڑا بھی ہو گیا تھا۔ اپنی تعلیم مکمل کی تو میرے والد نے مجھے ملیشیا بلا لیا۔ کہنے لگے باقی کی تعلیم یہاں پر مکمل کرو اور یہیں پر تمہاری جاب بھی لگوا دوں گا۔ میرے ابا اس وقت پاکستان آئے تھے۔ ابا مجھے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتے تھے۔ اس وقت نیاب کی عمر 16 سال تھی، 10ویں جماعت میں پڑھتی تھی۔ میں نے کہا بابا میں ملیشیا اسی صورت میں جاؤں گا جب آپ میرا نکاح نیاب سے کریں گے۔ میری بات سن کر میرے والد کہنے لگے تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہے، تمہارا ابھی سے شادی کرنے کا ارادہ ہے؟ نہ تمہاری شادی کی عمر ہے نہ نیاب کی شادی کی عمر ہے۔ جب تم دونوں بڑے ہو جاؤ گے تو پھر ہم اس بارے میں سوچیں گے۔ میں نے کہا جو بھی ہو جائے مجھے شادی نیاب سے ہی کرنی ہے، وہ مجھے اچھی لگتی ہے۔ میری والدہ کہنے لگی نیاب مجھے بھی بہت پسند ہے، اور پھر غیروں میں شادی کرنے سے بہتر ہے بندہ گھر کی بچی کو بہو بنائے، لیکن ابھی وہ بہت چھوٹی ہے۔ میں نے کہا میں کون سا رخصتی کی ضد کر رہا ہوں، صرف نکاح کا کہہ رہا ہوں۔ مجھے اس سے صرف نکاح کرنا ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں ملیشیا جاؤں گا تو 5 سال سے پہلے واپس نہیں لوٹ پاؤں گا۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ایک مضبوط رشتہ ہمارے درمیان قائم ہو جائے، یہ نہ ہو کہ چچا بعد میں اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کر دیں۔ میری یہ بات سن کر میرے والدین کہنے لگے ہم طارق سے پوچھتے ہیں۔ میں نے کہا آپ نے پوچھنا نہیں ہے، آپ نے انہیں اس بات پر راضی کرنا ہے۔ اور پھر یہی ہوا۔ چچی تو جیسے ہی مجھے بہت پسند کرتی تھی، اور صرف نکاح پر کسی کو بھی زیادہ اعتراض نہیں ہوا سوائے نیاب کے۔ وہ بار بار اپنی والدہ سے یہی کہے جا رہی تھی کہ مجھے افضل بھائی سے ڈر لگتا ہے، میں ان کے ساتھ نکاح نہیں کروں گی۔ لیکن میرا اپنے سامنے ایک بہت بڑا برائٹ فیوچر تھا جس پر میرے چچا چچی کی بھی نظر تھی، اس لیے انہوں نے نیاب کو بچی سمجھ کر اس کی بات کو اہمیت نہیں دی۔ میرا نکاح اس سے ہو چکا تھا۔ کچھ ہی دنوں میں ملیشیا بھی چلا گیا۔ اب نہ تو میرے وہ جذبات رہے تھے نہ ہی وہ لڑکپن کی عمر تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک میچورٹی آ چکی تھی۔ ان 5 سالوں کے دوران جب بھی میں نے اسلم سے کہا کہ وہ میرے نیاب سے بات کروائے تو وہ کہہ دیتا تھا کہ وہ نہیں کرتی آپ سے بات، صاف منع کر دیتی ہے۔ 1 سال ہو گیا تھا میں نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ ویڈیو کال پر مجھ سے بات کرے، لیکن وہ تو میرا نام سن کر ہی گھبرانے لگتی تھی۔ ایک بار میں نے گھر کے نمبر پر پی ٹی سی ایل پر فون کیا۔ فون نیاب نے اٹھایا، شاید اسے پتا نہیں تھا کہ میں نے کال کی ہے، ورنہ شاید کبھی نہ اٹھاتی۔ اس کی آواز سن کر میرے چہرے پر مسکراہٹ سی آ گئی۔ کہنے لگی کون بول رہے ہیں؟ میں نے کہا تم نہیں جانتی میں کون بول رہا ہوں؟ اس نے مجھے پہچانا نہیں۔ کہنے لگی پتا نہیں آپ کون بول رہے ہیں؟ میں نے کہا یہاں آ کر تمہیں بڑے اچھے طریقے سے بتاؤں گا کہ میں کون بول رہا ہوں۔ میرے لہجے کو سن کر شاید وہ پہچان گئی۔ فوراً سے فون بند ہو گیا۔ میں کہتا رہ گیا کہ نیاب فون بند مت کرنا، مجھے تم سے بات کرنی ہے، لیکن اس نے فون بند کر دیا تھا۔ مجھے بڑا غصہ آیا۔ میں نے فوراً سے اسلم کو فون کیا۔ میں نے کہا ابھی کے ابھی نیاب کے پاس جاؤ اور اسے یہ فون پکڑاؤ۔ اسے کہو کہ بھائی بہت غصے میں ہے، اگر تم نے بات نہیں کی تو وہ پاکستان آ جائیں گے۔ میری بات سن کر اسلم ہنسنے لگا، فون لے کر نیاب کے کمرے میں چلا گیا۔ فون ہولڈ پر تھا۔ اسلم نے جا کر فون نیاب کے ہاتھ میں پکڑایا۔ کہنے لگا بھائی بہت غصے میں ہے نیاب، ان سے بات کر لو ورنہ وہ پاکستان لوٹ آئیں گے۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی کیا مصیبت ہے تمہیں اسلم، مجھے نہیں کرنی بات۔ کہنے لگا فون ہولڈ پر ہے، تمہاری ساری آوازیں جا رہی ہیں، جلدی سے بات کرو، یہ نہ ہو وہ فون پر ہی باہر آ جائیں اور تمہارا گلا دبا دیں۔ یہ کہہ کر شاید اسلم کمرے سے جا چکا تھا، کیونکہ کمرے کے دروازے کے بند ہونے کی آواز آئی۔
پھر ایک کپکپاتی ہوئی آواز سنائی دی، ہیلو۔ میں نے کہا فون کیوں بند کر کے بھاگی تھی؟ کہنے لگی وہ بھاگی نہیں تھی، وہ کھانا بنا رہی تھی، اس لیے کچن میں جانا تھا۔ وہ بے حد خوفزدہ تھی، وہی ڈرا سہما لہجہ۔ میں نے کہا کالج میں کون سے سبجیکٹ لیے ہیں تم نے؟ کہنے لگی وہی جو آپ نے کہا تھا، میڈیکل۔ میں نے کہا ویری گڈ۔ پھر میں اس سے پڑھائی کے بارے میں کچھ پوچھنے لگا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ مجھ سے باتیں کیا کرے، لیکن وہ بس اسی بات کا جواب دے رہی تھی جو میں پوچھ رہا تھا۔ میں نے کہا بات کیوں نہیں کرتی مجھ سے؟ کہنے لگی ٹائم نہیں ملتا، وہ پڑھائی بہت بہت ٹف ہے۔ پھر اس نے فون بند کر دیا۔ میں نے کئی بار کال کی لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا۔ اسلم کہنے لگا بھائی وہ آپ سے اتنا ڈرتی ہے تو بات کیسے کرے گی؟ خدا کے لیے آپ اپنا غصے والا انداز بدل لیں، آپ کا نام سن کر اس کا رنگ اڑنے لگتا ہے۔ ان 5 سالوں میں بمشکل 2 بار ہی اس نے مجھ سے بات کی تھی۔ میری آواز سن کر وہ فون رکھ دیتی، اور ان 5 سالوں میں نے اسے بے انتہا چاہا تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے یہ 5 سال 5 صدیوں کی طرح گزرے ہیں۔ جب میں 5 سال بعد واپس لوٹا تو وہ 21 سال کی ہو چکی تھی، MBBS کر رہی تھی، ابھی بھی کچھ سال باقی تھے، لیکن اسے دیکھ کر میرا صبر جواب دے گیا۔ اس قدر حسین ہو گئی تھی وہ، میرے لیے تو نظر ہٹانا مشکل ہو چکا تھا، لیکن ابھی بھی اس کی آنکھوں میں وہی خوف، وہی ڈر تھا۔ مجھے دیکھتے ہی فوراً سے بھاگ جاتی تھی، چھپ جاتی تھی، اور میرا جی چاہتا تھا کہ اسے اپنے سامنے بٹھا کر جی بھر کر دیکھوں۔ ملیشیا میں نے بہت سارا خوب سارا پیسہ کمایا تھا، اور اب میرے والد بھی تھک چکے تھے پردیس کاٹ کاٹ کے، اس لیے ہم نے یہی سوچا کہ اب یہیں پر ہم پاکستان میں اپنی فیکٹری بنائیں گے اور یہیں پر کام کریں گے۔ میں اسی بھاگ دوڑ میں لگا ہوا تھا کہ جلد سے جلد یہاں پر میرا کاروبار سیٹ ہو جائے اور میں جلدی سے رخصتی مانگ لوں۔ 1 مہینہ مجھے فرصت ہی نہیں ملی، فیکٹری کو مینیج کرنے میں بہت وقت لگ جاتا تھا، پورا پورا دن کام کرتا رہتا تھا۔ اب تو اسلم اور میرے والد بھی میرے ساتھ لگ جاتے تھے۔ بہت جلد میں نے فیکٹری کا کام شروع کر دیا، لیکن رات کو مجھے کافی دیر ہو گئی۔ جب میں واپس آیا تقریباً سبھی سو چکے تھے۔ میں نے دروازے کی ڈور بیل بجائی تو دروازہ نیاب نے کھولا، کہہ رہی تھی آ رہی ہوں اسلم، صبر نہیں ہے تمہیں؟ میں حیران ہوا، کیا اسلم بھی گھر سے باہر تھا؟ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا، مجھے دیکھ کر اس کے چہرے کی رنگت اڑ گئی، فوراً سے واپس پلٹنے لگی۔ میں نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ میں نے کہا کہاں جا رہی ہو؟ کہنے لگی سوری، میں سمجھی تھی اسلم ہے۔ میں نے کہا اسلم گھر سے باہر ہے؟ کہنے لگی ہاں، وہ مجھ سے کہہ کے گیا تھا کہ میں دیر سے آؤں گا، دوستوں کے ساتھ جا رہا ہوں، دروازہ تم کھولنا، ورنہ چچا کو خبر نہ ہو اور نہ ہی بابا کو۔ میں نے کہا اچھا۔ ابھی تک اس کا بازو میرے ہاتھ میں تھا۔ کہنے لگی میرا ہاتھ چھوڑیں افضل بھائی۔ اس کے منہ سے بھائی سن کر تو میرا دل دھڑکنا بھول گیا۔ میں نے اس کا بازو اپنی طرف کھینچا، پل میں وہ میرے پہلو میں آئی۔ میں نے کہا بھائی کسے کہا ہے تم نے؟ میرے اس قدر غصے پر آنے پر اس کی جان نکلی تھی۔ کہنے لگی میرا ہاتھ چھوڑیں۔ میں نے کہا میں تمہارا بھائی نہیں لگتا، تم جانتی ہو میں تمہارا کیا لگتا ہوں؟ جب سے آیا تھا چپ چپ کے رہتی تھی، آج میرے ہاتھ لگی تھی، اس لیے سوچ رہا تھا کہ آج نہیں چھوڑوں گا، کچھ وقت اس کے ساتھ گزاروں گا۔ کہنے لگی پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دیں۔ اس کو دیکھ کر لگ رہا تھا جیسے ابھی رو دے گی۔ میں نے کہا پہلے مجھے بتاؤ کہ میں کیا لگتا ہوں تمہارا؟ میں اس کی زبان سے اپنا نام سننا چاہتا تھا، اپنے رشتے کا حوالہ جاننا چاہتا تھا۔ کہنے لگی چھوڑیں مجھے پلیز۔ میں نے کہا جب تک یہ نہیں بتاؤ گی کہ میں تمہارا کیا لگتا ہوں، میں تمہارا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا۔ دروازہ کھلا تھا۔ عین اسی وقت اسلم اپنی موٹر سائیکل کے ساتھ وہاں پر داخل ہوا۔ مجھے اور نیاب کو دیکھ کر شاید اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ اسلم کو دیکھ کر میں نے نیاب سے کہا، وہ فوراً سے اندر بھاگ گئی۔ موٹر سائیکل کھڑی کر کے وہ مسکراتا ہوا میرے پاس آیا، کہنے لگا واہ بھائی واہ، آپ نے تو رخصتی کی زحمت بھی نہیں کی، رومانس بھی شروع کر دیا۔ میں نے کہا خاص رومانس کرنا ہے؟ وہ تو تمہارے لیے دروازہ کھولنے آئی تھی تو سامنے میں کھڑا تھا، میرا پتہ ہوتا کہ میں آیا ہوں تو دروازہ ہی نہ کھولتی، مجھے تو دیکھ کر ہی بھاگ جاتی ہے۔ کہنے لگا
दोस्ती लगाना सीखें भाई, उससे बहुत डरती है आपसे। मैंने कहा वो मौका दे तो ना, कैसे लगाऊं दोस्ती? कहने लगा मुझे देख ले, मैंने कभी उसको डांटा नहीं है, हमेशा आराम से बात करता हूँ, बिल्कुल दोस्तों की तरह। वो मुझसे अपनी हर बात कह देती है, कर भी लेती है, मुझसे लड़ भी लेती है। मैंने कहा तुम्हारा और हिसाब है, तुम दोनों हम उम्र हो, रिश्ते की नोयत भी अलग है। वो तो तुम्हें या तो भाई समझेगी या देवर। कहने लगा ये बात भी सही है, चलें फिर रुखसती तक सब्र से काम लें, सब्र का फल मीठा होता है। लेकिन मुझे सब्र का जो फल मिला था मैं सोच भी नहीं सकता था। मैंने बहुत जल्दी दिन रात एक करके फैक्ट्री को और उसके निज़ाम को मैनेज किया था। जैसे ही फैक्ट्री मुकम्मल तौर पर सेट हो गई, काम शुरू हो गया, तो मैंने अपने वालिद से कहा कि अब आप चचा से रुखसती की बात करें। मेरी वालदा भी कहने लगी हाँ, तो मेरा बेटा सेटल कर चुका है, आप अपने आप को अब तो रुखसती कर लेनी चाहिए। लेकिन चचा से बात जब की तो वो कहने लगे नयाब अभी रुखसती के लिए तैयार नहीं है, कहती है पहले एमबीबीएस कंप्लीट कर लूं फिर करूंगी शादी। मेरी वालदा ने जब मुझे ये बताया तो मैंने कहा उसे पढ़ाई से किसने रोका है, वो शादी के बाद भी पढ़ सकती है। मेरी वालदा कहने लगी कि नयाब को एतराज है तो वो ठीक है, थोड़ा सा तुम सब्र कर लो। लेकिन नयाब ने सबके सामने आकर ये कहा कि वो अभी रुखसती नहीं चाहती। मुझे ये सुनकर ये समझ नहीं आई कि उसने इनकार क्यों किया। मेरी वालदा कहने लगी असल में वो उनकी इकलौती बेटी है, तारक भी थोड़े और रुखसती को ताखिर से करना चाहता है। मैंने कहा तो वो कौन सा दूर जा रही है, चंद सीढ़ियों का ही तो फासला है, जब चाहे ऊपर जाए जब चाहे नीचे आए। अम्मा ये तो कोई वजह ना हुई इनकार की। मेरी वालदा नजरें चुराने लगी, कहने लगी पता नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जैसे नयाब इस निकाह से खुश नहीं है। जब से तुम निकाह करके गए हो वो कभी ऊपर ही नहीं आती, कभी मैं उसके पास बैठ जाऊं तो भागने के बहाने सोचती है, उठकर अपने कमरे में चली जाती है। मुझे तो लगा था कि रिश्ता होने से ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, हालांकि शाजिया और तारक का रवैया वैसा ही है, लेकिन नयाब का नहीं है। फिर कहने लगी कि अगर नयाब ने मना किया है तो मुमकिन ही नहीं कि तारिक उसकी बात को टाले। वो उसकी इकलौती बेटी है और वो बेतहाशा चाहता है उसे, इसलिए जब तक नयाब नहीं चाहेगी वो रुखसती नहीं देगा। फिर मैंने अपने कमरे में जाकर बैठ गया और इसी नहज पर सोचने लगा। फिर मैंने फौरन अपने नंबर से नयाब को कॉल मिलाई, मगर उसने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। फिर मैंने उसे व्हाट्सएप पर मैसेज किया कि मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, हर हाल में मेरी कॉल उठाओ। लेकिन उसकी तरफ से मैसेज भी सीन हुआ। तभी मैं हकलाते हुए उठा और असलम के कमरे में चला गया, मगर वो भी सो रहा था। मैंने आहिस्ता से उसका मोबाइल उठाया, उसके मोबाइल से नयाब का नंबर मिलाया, लिहाजा दूसरी बेल पर ही उसने फ़ोन उठा लिया और झुंझलाकर बोली असलम क्या मसला है तुझे, मेरे टेस्ट हो रहे हैं, मुझे पढ़ना है, तुम हर वक्त मुझे बिला वजह परेशान किए रखते हो। लेकिन मैंने जवाबन सख्त लहजे में कहा नयाब तुमने रुखसती से इनकार क्यों किया? मेरी ये बात सुनकर वो यकदम खामोश हो गई। मैंने थोड़ा और सख्त होकर पूछा नयाब फोन बंद मत करना, मेरी बात का जवाब दो। अब की बार मुझे उसकी दबी हुई सिसकियां सुनाई दी। फिर वो रोते हुए बोली क्योंकि मैं आपको पसंद नहीं करती, मैं आपके साथ रहना ही नहीं चाहती, खुदा के लिए ये निकाह खत्म कर दें। उसके ये अल्फाज सुनकर मेरे तो जैसे होश उड़ गए, क्योंकि नयाब से रिश्ता टूट जाना मेरे लिए तो बिल्कुल मौत के बराबर था। मैंने उसे नरम लहजे में समझाने की बहुत कोशिश की, उसे प्यार से मनाने की कोशिश की, बार बार कहा कि प्लीज ऐसा ना करो, मैं तुझे तेरी सोच से भी ज्यादा चाहता हूँ, वादा करता हूँ तुम्हारी हर ख्वाहिश को पूरा करूंगा। मगर वो अपनी जिद पर कायम रही। न जाने क्यों मैं उसे अफजल के बजाय कोई भूत नजर आता था। लिहाजा फिर मैंने खुद को किसी तरीके से दिलासा दिया और मजबूरी के तहत ना चाहते हुए भी इस रिश्ते से पीछे हट गया। नयाब के इस इनकार के बाद चचा और मेरे वालिद के दरमियान शदीद लड़ाई हो गई, यहाँ तक कि बात हाथापाई तक पहुंच गई। यूं हमारे दोनों घरानों के दरमियान हमेशा के लिए दरार पैदा हो गई। फिर आखिरकार हमने अपना वो पुराना मकान भी छोड़ दिया और फैक्ट्री के करीब एक नया घर लेकर वहां आबाद हो गए।
चंद ही माह गुजरे थे कि वालिदैन ने मेरी दूसरी जगह शादी कर दी। आज बज़ाहिर तो मैं एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, एक अच्छी बीवी है, बच्चे भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बिल्कुल ठीक चल रहा है। मगर मेरे दिल के अंदर वो खला जो नयाब के इनकार ने पैदा किया था, आज तक भर नहीं सका। मगर हम इस हकीकत को भी नहीं झुठला सकते कि बेशक अल्लाह ताला आपके हक में जो भी करता है बेहतर करता है, क्योंकि अल्लाह ही सबसे बेहतर कारसाज है। नाजरीन, मजीद इस तरह की सबकआमूज़ कहानियाँ और वाक़यात सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।